करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। इन्ना आतैना कल कौसर, सिर्फ इतवार के दिन पढ़ना, एक दिन में मौजज़ा देखना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, इतवार के दिन मेरे भाइयों मेरी बहनों एक वजीफा पढ़ लें। खुदा की कसम दौलत रखने की जगह नहीं बचेगी। एक दिन के अंदर अंदर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आप ये वो मुजर्रब वजीफा है कि पढ़ते ही इंशाअल्लाह आप लोगों की जो हाजत है, जो मुराद है, फौरी तौर पर वो हाजत भी आपकी पूरी होगी और वो मुराद भी आप लोगों की पूरी होगी। अपना दिल बिल्कुल छोटा मत करना, अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए ये छोटा सा वजीफा अपनी जिंदगी में एक मरतबा कर लो। इतवार के दिन जोहर की नमाज जिस वक्त पढ़ लो, कोशिश करना जाए नमाज पर बैठे बैठे ये एक तस्वीर, ये एक वजीफा जिस तरीके से बताऊंगा आपको उसी तरीके से पढ़ लेना है। आप लोग दुनिया के जिस कोने में, जिस मुल्क में हो, उस वक्त आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, जब आपके मुल्क में, आपके शहर में जोहर की नमाज का वक्त हो, आप जोहर की नमाज अदा कर लो और जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा पढ़ लो। अगर तो आप जोहर की नमाज के बाद फौरन वजीफा नहीं पढ़ सकते तो कुछ देर बाद भी आप लोग ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अब मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफा कितने दिन पढ़ना है? यूं तो ये वजीफा एक दिन का अमल है, यानी इतवार के दिन जब आप जोहर की नमाज पढ़ो तो उसके बाद आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। लेकिन कुछ मेरे भाई बहन अक्सर सवालात करते हैं कि हम रोजाना भी पढ़ सकते हैं, तो नहीं, रोजाना आप ये वजीफा नहीं पढ़ सकते। जिस दिन मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ उसी दिन ही पढ़ना है। इसका मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा। ये वजीफा आप लोग इतवार के दिन जोहर के बाद जब पढ़ेंगे, जैसे ही आप लोग जाए नमाज पर सलाम फेर लें, अत्तहियात में जिस तरह बैठते हैं वैसे ही बैठे बैठे आपको ये पढ़ना शुरू कर देना है। मेरी बहनें भी इस वजीफे को पढ़ें और मेरे भाई भी इस वजीफे को लाजमी पढ़ें। मेरे भाई अगर मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं तो वहाँ पर जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा पढ़ लें, और अगर घर में पढ़ते हैं किसी वजह से तो नमाज के फौरन बाद कोशिश करें ये वजीफा पढ़ लें। खवातीन मर्द दोनों का तरीका एक ही जैसा है। इस तरीके से मेरे भाई बहन पढ़ेंगे और मेरी बहनें भी इस तरीके से पढ़ेंगी। आप पर जितना भी कर्जा हो, जितनी भी आपकी मुश्किलात हो, इंशाअल्लाह एक दिन का अमल करने से सारे मसाइल हल हो जाएंगे। जिस किसी को मैंने इस अमल का बताया, रातों रात उनकी जिंदगियों में दौलत आना शुरू हो गई। कुछ लोगों को तो ऐसा भी देखा है कि जोहर की नमाज के बाद का जो ये वजीफा है, इस वजीफे को मैंने जिस तरतीब से बताया, जोहर के बाद फौरन लोगों ने पढ़ लिया तो असर से पहले पहले उनको रिस्क और पैसों का बंदोबस्त हो गया। इतना तेज वजीफा है और जल्द असर करने वाला, गैबी तरीके से दौलत और पैसों को लाने वाला ये तेज तरीन वजीफा है। मतलब यहाँ वजीफा पड़ा वहाँ पर काम हो गया। नाज़रीन, इंसान पर जो मुसीबत आती है, चाहे जिस बीमारी की हो या जहनी और रूहानी अजियत की शक्ल में, चाहे कारोबारी परेशानी हो या खानदानी लड़ाई झगड़ों का दुख और सदमा हो, हर किस्म की मुसीबत इसके गुनाहों की वजह से आती है। इसलिए इससे निजात पाने के लिए फौरन सच्ची तौबा करते अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है और उसकी परेशानियों और मुसीबतों का अजाला करके उसे खुशहाल बना देता है। इंसान में गुनाहों और रज़ाइल की जानिब रग़बत का मेलान मौजूद है। इंसान में नफ्स हमारा हर लम्हा अपने गुनाहों में मुब्तला करने की कोशिश करता रहता है। जिसमें सलीमुल फितर इंसान किसी गुनाह या गलत काम का इर्तिकाब करता है तो वो ये जान रहा होता है कि वो गलत काम या जुल्म व ज्यादती और फस्क व फजूर कर रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की मुखालफत कर रहा है और अल्लाह के फरामीन से बगावत करके उसकी कहरो गजब को दावत दे रहा है। यूं वो अपनी दुनिया आखिरत दोनों को तबाह बर्बाद करता है, लेकिन इसके साथ शैतान के वार, ख्वाहिशात का गलबा, गुनाहों की आर्ज़ी लज्जत, दुनिया के चकाचौंध छोटी और खोखली इज्जत का नशा उनको गुनाह के इर्तिकाब की तरफ ले जाते हैं। गुनाह के इर्तिकाब के वक्त जब कभी इसका ज़मीर नदा देता है तो वो ये कहकर ज़मीर को खामोश करा देता है कि अभी बड़ी उम्र पड़ी है, मैं करीब तौबा कर लूंगा, और इसी तरह महूम उम्मीदों और नारवा ख्यालात से दिल को बहलावा दिए रखता है और गुनाहों की गहरी दलदल में धंसता चला जाता है। दर हकीकत गुनाह इंसान के हक में नहायत खतरनाक है। इससे दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाते हैं और गुनाह का असर जिस्म में जहर की तरह सरायत कर जाता है। आदम की जन्नत से निकलने और इब्लीस के मलून होने की वजह भी यही गुनाहों की नहूसत थी। कौम नूह और आदे समूद को भी गुनाहों की पादाश में अजाब से दो चार किया गया। गुनाहों के बेशुमार बुरे असरात और नुकसानात हैं, जिनमें चंद दर्ज झेल हैं। इल्म नूर इलाही है और गुनाहों के इर्तिकाब की वजह से इंसान इल्म से महरूम हो जाता है। इमाम शाफी फरमाते हैं, मैंने अपने उस्ताद से कमजोर हाफिजा की शिकायत की तो आपने
نے مجھے ترک معاصی کی نصیحت فرمائی اور آپ نے یہ بتایا کہ علم ایک نور ہے اور اللہ کا نور گناہ گار کو نہیں دیا جاتا۔ گناہوں کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کی روزی اور رزق میں تنگی آ جاتی ہے۔ حصول رزق اور فراخی معاش کے لیے ترک گناہ سے بہتر کوئی چیز نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اور گناہوں سے باز آ جاتا ہے، اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ پیدا کر دے گا اور اسے ایسے راستے سے رزق دے گا جدھر اس کا گمان بھی نہ جاتا ہو۔ گناہ گاروں اور اللہ کے درمیان دوری ہو جاتی ہے اور دل کا سکون نہیں ملتا۔ اللہ کی عظمت کم ہو جاتی ہے تبھی تو انسان گناہ کرتا ہے۔ اللہ کے محرومات کی اہمیت نہ رہی تو دل پر پردہ پڑ جاتا ہے اور مہر لگ جاتی ہے۔ جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو اللہ انہیں بھول جاتا ہے، انہیں برباد کر دیتا ہے۔ ذلت اور رسوائی ان کا مقدر ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں نے اللہ کے اوامر و احکام کو برباد کیا وہ اللہ کی عذاب کا نشانہ بنتے ہیں۔ اللہ بڑا بے نیاز ہے جبکہ بندہ ہر لمحے اس کا محتاج ہے، پھر وہ ان کے ذکر سے کیسے غافل رہ سکتا ہے؟ اور اگر غافل رہتا ہے تو اپنی جان پر خود ظلم کرتا ہے، کیونکہ اللہ تو اپنے بندے پر کبھی ظلم نہیں کرتا بلکہ لوگ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں۔ اس کا حال ایسا ہوتا ہے جیسے اس کے پاس تلوار تو موجود ہو مگر نیام میں زنگ آلود ہو۔ گناہوں سے دل زنگ آلود اور مفلوج ہو جاتا ہے۔ نفس ہمارا تو برائی کا حکم دیتا ہی ہے، وہ شہوات و خواہشات اور گناہوں سے قوی، دلیر اور درندہ صفت بن جاتا ہے، جبکہ نفس مطمئنہ تو مر چکتا ہے۔ ایسا شخص دنیا میں اور برزخ میں مر چکا اور آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی چیز نہیں۔ اس کی اعضاء بھی اس سے غداری کرتے ہیں۔ اگر وہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو دل ساتھ نہیں دیتا، زبان ذکر کرتی ہے تو دل غافل ہوتا ہے۔ یوں سمجھے کہ ایک بادشاہ کے پاس لشکر تو ہے لیکن جب وہ اس لشکر سے دشمنی سے مدافعت کرنا چاہتا ہے تو شکست کھا جاتا ہے۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ ہر اچھے یا برے عمل کا رد عمل ضرور ہوتا ہے۔ دنیا میں پیش آنے والے حالات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز انسان کے اچھے یا برے اعمال ہیں، جن کا براہ راست تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور ناراضگی سے ہے۔ کسی واقعے اور حادثے کے طبی اسباب جنہیں ہم دیکھتے، سنتے اور محسوس کرتے ہیں وہ کسی اچھے یا برے واقعے کے لیے محض ظاہری سبب کے درجے میں ہیں۔ سادہ لوگ حوادث و آفات کو صرف طبی اور ظاہری اسباب سے جوڑتے اور پھر اسی اعتبار سے ان کو حوادث سے بچاؤ کی تدابیر کرتے ہیں۔ شرعی تعلیمات کی روشنی میں بحیثیت مسلمان ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم اور امر سے ہوتا ہے، جس کا عقل اور حواس خمسہ کے ذریعے ادراک کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ وحی الہی اور انبیاء علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جزا و سزا کا جو نظام سمجھایا ہے وہ ہمیں اس غیبی نظام کے بارے میں آگاہ کرتا ہے۔ وہ یہ کہ کسی بھی واقعے اور حادثے کا اصل اور حقیقی سبب اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حالات کو خواہ اچھے ہوں یا برے انسانی اعمال سے جوڑا اور وابستہ فرمایا ہے۔ چنانچہ انسان کے نیک و بد اعمال کی نوعیت کے اعتبار سے احوال مرتب ہوتے ہیں۔ صحت و مرض، نفع و نقصان، کامیابی و ناکامی، خوشی و غمی، بارش و خشک سالی، مہنگائی و وارزائی، بد امنی و دہشت گردی، وبائی امراض، زلزلہ، طوفان، سیلاب وغیرہ، یہ سب ہمارے نیک و بد اعمال کا ہی نتیجہ ہوتے ہیں۔ بالفاظ دیگر ان سب احوال کے ظاہری اسباب کچھ بھی ہوں مگر حقیقی اسباب ہمارے نیک و بد اعمال ہوتے ہیں۔ اس طرح کے خوفناک اور عبرت انگیز واقعات خواہ انفرادی ہوں یا اجتماعی دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے الارم اور تنبیہ ہوتے ہیں تاکہ انسان اپنے اعمال کا محاسبہ کرے اور کوئی تنبیہ اس کے غفلت و شعار دل کو جنبش دینے میں کامیاب ہو جائے۔ جب بھی میں کہتا ہوں اے اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے اپنا نامہ اعمال دیکھ۔ دنیا میں پیش آمدہ اچھے یا برے واقعات سے حاصل ہونے والا انسانی تجربہ بھی اسی پر شاہد ہے کہ ہمارے سارے لوگ اور قوموں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے دنیا میں ہی مختلف قسم کے عذاب آئے ہیں۔ مثلاً کوئی مسخ کیا گیا، کوئی زمین میں دھسایا گیا، کوئی دریا میں غرق کیا گیا
کوئی طوفان کی نظر ہوا اور ان تباہ شدہ اقوام کی بستیوں کے کھنڈرات آج بھی اس حقیقت پر دال ہے کہ نافرمانی سبب پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اعمال کی حسب نوعیت تاثیرات کو جیسی کرنی ویسی بھرنی کے بے مصداق مختلف پہلوؤں اور طریقوں سے بیان فرمایا ہے۔ امت کو بد عملیوں کے برے نتائج سے آگاہ فرما کر اعمال کی اصلاح کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ یہ مضمون قرآن کریم کی 10ویں آیات اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینکڑوں احادیث سے صراحتاً ثابت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: جو کوئی نیک کام کرے گا، خواہ مرد ہو یا عورت، بشرط یہ کہ صاحب ایمان ہو، تو ہم اسے پاکیزہ یعنی عمدہ زندگی دیں گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ نیکی پرسکون زندگی کا سبب ہے۔ چنانچہ دو چیزوں ایمان اور اعمال صالحہ کے موجود ہونے پر اللہ تعالیٰ نے حلیوہ طبیعہ یعنی پر لطف اور پرسکون زندگی عطا فرمانے کا وعدہ کیا ہے۔ عام آدمی بھی یہ آیت پڑھ کر یہ نتیجہ نکال سکتا ہے کہ ایمان اور اعمال صالحہ نہ ہو یا کوئی ایک نہ ہو تو حلیوہ طیبہ یعنی پرسکون زندگی نصیب نہ ہوگی، بلکہ پریشان زندگی نصیب ہوگی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستوں پر چلے اور اپنے اعمال درست کرے تاکہ ہماری زندگی کے تمام مسائل حل ہو سکیں۔ اس وظیفے کو میرے بھائیوں میری بہنوں میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، اس وظیفے کو میں نے خود اپنی زندگی میں ظہر کے بعد میں روزانہ جب بھی ظہر کی نماز پڑھتا ہوں تو یہ وظیفہ پڑھتا ہوں۔ یہ وہ وظیفہ ہے کہ اس وظیفے کو پڑھتے ہی آپ کی کوئی ایسی حاجت ہے، کوئی ایسی مراد ہے جو پوری نہیں ہو سکی، کوئی ایسی خواہش ہے، کوئی ایسی بڑی مراد ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ مثال کے طور پر ذاتی مکان چاہیے ہے، مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بڑی رقم آپ کو مل جائے تو آپ کی کوئی بڑی سے بڑی حاجت مراد ہوگی، یہ وظیفہ پڑھتے ہی فوراً پوری ہو جائے گی۔ جو تنگ دستی کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہوتے ہیں وہ اپنی تنگ دستی کے لیے مختلف راستے بھی اختیار کرتے ہیں۔ وہ کبھی کسی سے تعویذ مانگتے ہیں اور کبھی کسی عالم کے پاس جاتے ہیں، مگر ایسے اعمال درست نہیں کرتے، ان کی اپنی غلطیاں ہی ہوتی ہیں، کوتاہیاں ہی ہوتی ہیں جو ان کا رزق کم کرنے کا باعث بنتی ہیں اور وہ ان مشکلات کا شکار رہتے ہیں۔ تو آج ہم آپ کو ایسی چیزوں کے بارے میں بتانے والے ہیں کہ وہ کون سی عام غلطیاں ہیں جو ہمارے رزق میں مشکلات پیدا کر دیتی ہیں اور اللہ تعالی ہمارا رزق تنگ کر دیتا ہے۔ آپ کو حدیث مبارکہ کی روشنی میں بتائیں گے کہ کس وجہ سے اللہ تعالی انسان کا رزق کم کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کسی قسم کے ٹوٹکے، کسی قسم کے تعویذ نہیں لینے پڑیں گے، ہاں وظائف ضرور کرنے ہوں گے جو آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے، جتنے چاہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا نام لو، اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں تو بے شمار نعمتیں اللہ پاک آپ کو عطا فرما دیتا ہے۔ سب سے پہلا عمل جو ہے وہ یہ ہے کہ جوتے پہن کر یا کھڑے ہو کر یا ننگے سر کھانا کھانا رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ بہت سے لوگ جوتے پہن کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، یہ جلدی جلدی میں کھڑے ہو کر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم بہت سی ایسی خواتین کو بھی دیکھتے ہیں جو ننگے سر بھی کھانا کھا رہی ہوتی ہیں، مثلا ہمارے گھروں کی عورتیں بھی ننگے سر کھانا کھا بھی رہی ہوتی ہیں اور کھانا دے بھی رہی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے گھروں کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ بیت الخلاء میں ننگے سر جانا بھی ہمارے رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ جب وہ بیت الخلاء جاتی ہیں تو ان کا سر ننگا ہوتا ہے، یہی ننگا سر ان کے رزق میں تنگی کا باعث بنتا ہے۔ اس بات سے خواتین کو گریز کرنا چاہیے کیونکہ اس سے رزق میں تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک زمانہ تھا جب مہمانوں کو رحمت سمجھا جاتا تھا، مگر آج کل کے دور میں مہمانوں کو زحمت سمجھا جاتا ہے۔ یہ عادت، یہ سوچ، یہ خصلت بھی گھروں میں، معاشرے میں رزق کی تنگی کا باعث بن رہی ہے، بلکہ بن چکی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ مہمان کو رحمت سمجھے، کیونکہ مہمان اللہ پاک کی طرف سے رحمت لے کر آتا ہے۔ بعض چیزیں چونکہ شریعت میں ہیں تو اس میں چونکہ ایسے مراحل آتے ہیں کہ ہر شخص اس کا متحمل نہیں ہوتا، تو ہر ایک کے سامنے بیان کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن صحابیات اور صحابہ جب بھی کوئی ایسی بات کرتے جس کے اندر حیا کا پہلو ہوتا تو یہ آیت پڑھا کرتے، اللہ ذوالجلال کی ذات حق کو بیان کرنے میں حیا نہیں۔ انسان ہے، ایک شخص سے یہ غلطی ہوئی کہ اس کے پاس عورت آئی اور اس نے
चमकारा, नतीजतन वह परेशान हुआ और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के पास गया। उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के साथ ही नमाज पढ़ी। इस कदर परेशान कि क्या बनेगा। कयामत के दिन तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, क्या तुमने हमारे साथ नमाजें पढ़ी हैं कि नहीं? कहा नमाजें तो पढ़ी हैं। फरमाया नेकियां बुराइयों को खत्म कर देती है। यहाँ पहाड़ की बात आई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कुछ लोग तहामा सफेद पहाड़ जो तहामा में है इतनी नेकियां लेकर आएंगे, अल्लाह इन्हें धूल बनाकर उड़ा देंगे। अल्लाह के रसूल क्यों? फरमाया इसलिए वो नमाजें भी पढ़ते होंगे लेकिन जब इन्हें बुराई का मौका मिलता है तो अल्लाह की हुर्मतों को पामाल करने में कभी भी नहीं शर्माते। और ये उस वक्त होगा अगर उसने तौबा नहीं की। अगर तौबा कर ले तो वो शिर्क भी माफ हो जाता है। इसलिए उलमा ये कहते हैं कि आसार रोशनी में कि इंसान की तौबा अगर हो जाए तो उसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक चिड़िया के मुंह में मट्टी हो और वो सफर करे और सफर भी समंदर के ऊपर करे। हर दो हालतों में वो समंदर का लुकमा बनेगी। जब थक कर गिरेगी तब भी पानी में, और अगर प्यास लग जाएगी तो उसकी चोंच भी या पानी में पिएगी या मट्टी गिरेगी। इस तरह अगर इंसान सच्ची तौबा कर लेता है तो अगर वो सर से पांव तक गुनाह में है, अल्लाह का ये वादा है सिर्फ गुनाह माफ नहीं करूंगा, उनको नेकियों में तब्दील करूंगा। तो तौबा कर लेने से सब गुनाह माफ हो जाते हैं। इसलिए अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहा करते थे सगीरा गुनाह बार बार करने से सगीरा नहीं रहते, कबीरा बन जाते हैं, और इस्तगफार कर लेने से कबीरा कबीरा नहीं रहते और वो भी माफ हो जाते हैं। तो अल्लाह जुल जलाल हम सबको माफ फरमाए और गुनाहों से बचाए। नाज़रीन अपने अमाल पर तवज्जो दीजिए, हकूकुल इबाद लाजमी पूरे कीजिए और हकूकुल्लाह का भी ख्याल रखिए क्योंकि अल्लाह कभी हकूक तल्फ करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। क़यामत के दिन अल्लाह अपने हकूक तो माफ फरमा देगा मगर हकूकुल इबाद यानी अल्लाह के मखलूक के हकूक जो आपने अदा नहीं किए होंगे उनको माफ नहीं फरमाएगा। उन पर आपको सजा दी जाएगी और आपकी नेकियों से उनके हकूक को अदा किया जाएगा। अब मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों, आज का वजीफा वो मुजर्रिब तस्बीह है। आज का जो मुजर्रिब अमल है इस अमल को समझ लें। सबसे पहले इतवार के दिन जोहर के बाद आप लोग क्या करेंगी, जैसे ही आप लोग जाए नमाज पर सलाम के बाद बैठ जाइएगा। जिस तरह अत्तहियात में बैठते हैं वैसे ही आप लोग जाए नमाज पर सलाम के बाद बैठ जाइएगा। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पढ़ लें, ये जो दुरूद पाक पढ़ना चाहें आप लोग एक मरतबा कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। दुरूद पाक पढ़ने के बाद मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपको आज का जो अमल है, आज का वजीफा है, ये बहुत ही आसान सा वजीफा है। इतना आसान है कि कोई छोटा बच्चा भी बड़े आराम से सुकून से आसानी से इस वजीफे को पढ़ लेगा। आप लोग एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। तो दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको 3 वज़ाइफ पढ़ने हैं, तीनों अलग अलग पढ़ने हैं। जो मेरे भाई बहन पढ़ना नहीं जानते वो भी वीडियो देखें क्योंकि इतना आसान वजीफा है कि वो भी खुद आराम से पढ़ लेंगे। ये वजीफा या हय्य या क़य्यूम का वजीफा है, लेकिन आज आपको 2 वज़ाइफ इसके साथ पढ़ने हैं। अब दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको पहले नंबर पर ये वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा मेरे अजीज साथियों, मेरी प्यारी बहनों, मेरे बुजुर्गों, आपने अपनी जिंदगी में बहुत बार पढ़ा होगा। या मुसब्बिबुल असबाब, ये वजीफा आप लोग अपने सीधे हाथ पे पढ़ लें, ये तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर पढ़ना शुरू कर दें। पहले नंबर पर आपको यही वजीफा पढ़ना है या मुसब्बिबुल असबाब का जो वजीफा है। इस वजीफे को 21 मरतबा पढ़ लें। फौरन से दूसरे नंबर पर आपको जो वजीफा पढ़ना है, इस वजीफे को आपने अपनी जिंदगी में बहुत बार पढ़ा होगा। ये वजीफा आपको मैं पढ़ के भी सुनाता हूँ। ये जो दूसरे नंबर पर वजीफा है ये इस तरह पढ़ेंगे कि सबसे पहले आप लोग एक मरतबा पढ़िएगा या अल्लाहु या रहमानु, तो ये एक हो गया। फिर दूसरी बार पढ़िएगा या अल्लाहु या रहमानु, ये 2 हो गया। या अल्लाहु या रहमानु, ये 3 हो गया। इसी तरह ये वजीफा आपको 21 मरतबा मिलाकर पढ़ लेना है। दूसरा वजीफा भी आप लोग जब 21 मरतबा या अल्लाहु या रहमानु का पढ़ लें, उसके बाद या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस का वजीफा तीसरे नंबर पर आपको ये वजीफा पढ़ना है। उसके बाद करना क्या है, आखिर तक वीडियो देखिएगा, जल्दी से चले मत जाइएगा, क्या पता कोई अहम बात आपसे मिस न हो जाए और आप जब वजीफा पढ़ने लगे तो फिर आपको फायदा ना हो। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा, हर बात समझ कर जाइएगा, हर चीज अपने जहनों में बैठा कर जाइएगा। तीसरा वजीफा या हय्य या क़य्यूम,
برحمتک استغیث۔ آپ لوگ سیدھے ہاتھ پہ یہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، اور یہ وظیفہ 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ 7 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آخر میں اس کے بعد فوراً آپ لوگ 1 مرتبہ درود پاک فوراً پڑھ لیجئے گا۔ جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک آخر میں پڑھیے گا، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے۔ کوئی واسطہ ڈھونڈے بغیر براہ راست اللہ سے اپنی حاجات اور اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے دعا کرنی ہے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین۔